Assalamu alaikum dear students, hope you all are fine. ये क्लास जो है 6th क्लास के बच्चों के लिए है और सब्जेक्ट इंग्लिश है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ तक हमने पढ़ा कि किस तरह से जो अपनी चालाकी, अपनी अक्ल और समझदारी से जो बादशाह को पसंद आता है इस शेफर्ड का, तो किस तरह बादशाह उसको अपने एक इसका वज़ीर बना देते हैं, अपने एक डिस्ट्रिक्ट का वज़ीर उसको बना देते हैं। तो अब हम यहाँ से आगे पढ़ेंगे। न्यू गवर्नर वाज कॉल्ड टू द पैलेस। अब जो दूसरे गवर्नर थे वो उससे जेलस हो जाते हैं कि क्यों इसको लोग इतना पसंद करते हैं। तो वो इस न्यू गवर्नर वाज कॉल्ड टू पैलेस, वो बादशाह के कान भरते हैं, बादशाह को इसके बारे में बुरी बुरी बातें बताते हैं कि वो जो है बददियानत इंसान है, अपने साथ हमेशा एक जो है संदूक रखता है, आयरन संदूक रखता है, तो आप उससे पूछताछ कीजिए। अब इसमें कुछ पॉइंट्स है। द न्यू गवर्नर वाज कॉल्ड टू द पैलेस, जो नया गवर्नर है यानी शेफर्ड, उसको पैलेस यानी महल में बुलाया जाता है। ही वाज ऑर्डर्ड टू एक्सप्लेन व्हाई ही ऑलवेज कैरीड एन आयरन चेस्ट। उसको ऑर्डर दिया जाता है, यानी उसको जो बादशाह है उसको ऑर्डर देता है कि वो अपने साथ हमेशा ये आयरन चेस्ट यानी आयरन का संदूक क्यों रखता है। व्हाट डिड द चेस्ट कंटेन, इसमें ये जो संदूक है ये इसमें आपकी ऐसी कौन सी चीज़ है, इसमें क्या क्या है। At first the king did not pay attention to these reports, but how long could he ignore these governors and their endless stories about the shepherd? जब दूसरे गवर्नर, दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स के जो गवर्नर होते हैं वो बादशाह के कान भरते हैं इसके बारे में, शेफर्ड के मुतालिक कि शेफर्ड जो है ये इस तरह का है, इस तरह का है, उसके बारे में बुरी बुरी बातें करते हैं। तो पहले एट फर्स्ट सबसे पहले द किंग डिड नॉट पे अटेंशन टू दीज रिपोर्ट्स, बादशाह जो है वो इनकी तरफ मुतवज्जो नहीं होता है, वो इनकी बातों पर ध्यान नहीं देता है। पे अटेंशन मीन्स उनकी तरफ ध्यान न देना। बट हाउ लॉन्ग कुड ही इग्नोर दीज गवर्नर्स एंड देयर एंडलेस स्टोरीज अबाउट द शेफर्ड, लेकिन कितनी देर तक वो इनको इग्नोर कर सकता था, इनको इग्नोर कर सकता। और ये जो गवर्नर्स हैं ये जो इसको स्टोरीज बताते हैं, तो वो कब तक शेफर्ड के बारे में जो भी वो उसको सुनाते थे, तो कब तक वो उसको जो है इग्नोर करता, नज़रअंदाज करता। इग्नोर मीन्स नज़रअंदाज करना। वन थिंग वॉज सर्टेन, एक बात तो जाहिर थी। द किंग डिस्कवर्ड, जो कि बादशाह ने भी जो है उसने भी ये देखा, उसने भी ये जाना। द न्यू गवर्नर डिड कैरी एन आयरन चेस्ट विद हिम ऑल द टाइम, जो नया गवर्नर है, नया गवर्नर कौन था, शेफर्ड था। जो नया गवर्नर था वो हमेशा जो है, ये बादशाह ने भी नोट किया कि नया गवर्नर हमेशा से अपने साथ एक आयरन चेस्ट रखता है, एक जो संदूक है वो अपने साथ रखता है। सो वन डे द न्यू गवर्नर वाज समोन्ड टू द पैलेस, तो एक दिन इस नए गवर्नर को, शेफर्ड को बुलाया जाता है, ऑर्डर दिया जाता है कि वो पैलेस में हाजिर हो, महल में हाजिर हो। ही केम राइडिंग ऑन हिज कैमल एंड टू एवरीवन डिलाइट द फेमस आयरन चेस्ट वाज देयर fastened securely behind him on the camel's back। तो नए गवर्नर को यानी शेफर्ड को जो है ऑर्डर दिया जाता है, समोन्ड मीन्स ऑर्डर देना, टू द पैलेस यानी महल में आप हाजिर हो जाए। ही केम राइडिंग ऑन हिज कैमल, वो अपने कैमल पे, अपने ऊंट पे राइड करते हुए आते हैं। एंड टू एवरीवन डिलाइट द फेमस आयरन चेस्ट, और हर कोई जो है वो ये देखकर खुश होता है, ये देखकर थोड़ा बहुत हैरान हो जाते हैं कि ये आयरन चेस्ट, जो उसके आयरन का जो संदूक है वो हमेशा से ही उसके साथ है, वो उसके बिल्कुल फिक्स है। फास्टर मीन फिक्स है उसके साथ, यानी चिपका हुआ है। बिहाइंड हिम ऑन कैमल्स बैक, जो उसका कैमल है उसके बैक साइड में वो बिल्कुल उसके साथ है। नाउ द किंग वाज एंग्री, अब बादशाह नाराज हो जाते हैं। ही थंडर्ड, वो गुस्सा हो जाते हैं। व्हाई डू यू ऑलवेज कैरी दैट आयरन चेस्ट विद यू, आप हमेशा से ही अपने साथ ये आयरन का जो संदूक है वो क्यों अपने साथ रखते हो। व्हाट डिड इट कंटेन, इसमें ऐसा क्या है, इसमें क्या है। दी गवर्नर स्माइल्ड, दी गवर्नर जो है वो स्माइल करते हैं, हंसने लगते हैं। ही आस्क्ड हिज सर्वेंट टू ब्रिंग इन द चेस्ट, वो अपने जो सर्वेंट होते हैं, अपने नौकर जो होते हैं उसके साथ वो उनको कहते हैं कि वो मेरा संदूक ले आओ। हाउ ईगरली द पीपल
standing around waiting for the shepherd to be found out. تو eagerly means بے صبری سے لوگ جو ہے وہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں اس کے ارد گرد، یعنی شیفرڈ کے ارد گرد لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں جب وہ اس کو کھولے گا. But now great was their astonishment and even of the king himself when the chest was opened. But how great was their لیکن کتنا زیادہ جو ہے حیران کن لمحہ تھا. and even of king himself اور جو بادشاہ تھا اس کے لیے بھی when the chest was opened جب کہ صندوق کو کھولا گیا تو یہ سب کے لیے ایک حیران کن لمحہ تھا. no gold or silver or jewels but an old blanket was all that came out. کوئی بھی سونا گولڈ نہیں تھا، سلور نہیں تھا، چاندی نہیں تھی، اور جیولز اور دوسرے جواہرات نہیں تھے. بٹ این اولڈ بلینکٹ لیکن ایک پرانی سی کمبل تھی. واز دیٹ آل کم آؤٹ وہی تھا اس میں جو کہ کھولنے پر نظر آیا. ہولڈنگ اٹ اپ پراؤڈلی دا شیفرڈ سیڈ اس نے اس کو پکڑا. ہولڈنگ اٹ پکڑنا، پراؤڈلی فخر سے اس نے اس کو پکڑا. دا شیفرڈ سیڈ اور شیفرڈ نے کہا دس مائی ڈیئر ماسٹر از مائی اونلی ٹریجر یہ ہے میرے استاد میرے بادشاہ، یہی ہے میرا خزانہ ہے، میرا صرف یہی ایک خزانہ ہے. آئی آلویز کیری اٹ ود می جو کہ ہمیشہ میں اپنے ساتھ رکھتا ہوں. بٹ وائی ڈو یو کیری سچ این آرڈینری بلینکٹ ود یو لیکن بادشاہ اس کو کہتا ہے کہ آپ یہ آرڈینری سی معمولی سی کمبل اپنے ساتھ ہمیشہ کیوں رکھتے ہو. شیورلی یقیناً یو آر دا گورنر آف اے ڈسٹرکٹ یقیناً آپ ایک ڈسٹرکٹ کے آپ ایک جو وزیر ڈسٹرکٹ کے گورنر ہو، وزیر ہو. دی کنگ آسکڈ بادشاہ اس کو کہتا ہے آپ اپنے ساتھ یہ آرڈینری سی کمبل یہ ایک معمولی سی کمبل کیوں رکھتے ہو جب کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ ایک ڈسٹرکٹ کے گورنر ہو. ٹو ہوم دا شیفرڈ ریپلائڈ ود کوائٹ ڈگنیٹی جس پہ شیفرڈ جو ہے وہ اس کو رپلائی کرتا ہے، جواب دیتے ہیں بڑی ہی ڈگنیٹی کے ساتھ، آنر کے ساتھ. دس بلینکٹ از مائی اولڈسٹ فرینڈ یہ جو بلینکٹ ہے یہ میرا بہت پرانا ساتھی ہے. اٹ ول اسٹل پروٹیکٹ می یہ اف ایٹ اینی ٹائم یور میجسٹی شوڈ وش ٹو ٹیک اوے مائی نیو کلاکس یہ ہمیشہ جو ہے میرے ساتھ میری حفاظت کرے گا اگرچہ آپ کی جو آپ کی جو سلطنت ہے وہ مجھے کہیں دور پھینکنا چاہیے یا مجھے یہاں سے نکالنا چاہیے تو یہی میری بلینکٹ ہے، یہی میری جو رضائی ہے یہ ہمیشہ میرے ساتھ رہے گی. ہاؤ پلیزڈ دی کنگ واز تو یہ سن کر بادشاہ جو ہے وہ کتنے خوش ہو جاتے ہیں. اینڈ ہاؤ embarrassed the jealous governor became to hear the wise man's reply تو جو دوسرے گورنر ہوتے ہیں وہ کتنے امبیرس ہو جاتے ہیں، وہ کتنے شرمندہ. embarrassed means شرمندہ، وہ شرمندہ ہو جاتے ہیں. جو jealous governors ہوتے ہیں وہ شرمندہ ہو جاتے ہیں. to hear the wise man's reply جب وائز مین سمجھدار آدمی جو ہے جو شیفرڈ ہوتا ہے وہ جب جواب دیتا ہے اپنا تو وہ یہ سارے جو ہے شرمندہ ہو جاتے ہیں. Now they knew اب وہ جانتے تھے that the shepherd was indeed the humblest and the wisest man in the land اب وہ جان چکے تھے کہ یہ جو شیفرڈ ہے یہ یقیناً اس دنیا پہ سب سے زیادہ رحم دل انسان اور سمجھدار انسان ہے. The king made him the governor of the much bigger districts that every day تو بادشاہ نے اس کو یہ جواب سن کر جب بادشاہ نے اس کا یہ جواب سنا تو اس نے اسے دوسرے ڈسٹرکٹس کا بھی بڑے ڈسٹرکٹس کا بھی گورنر بنا دیا. تو پیارے بچوں یہ تھی ایک سٹوری جس کو آج ہم نے ختم کیا. تو اس میں کچھ مشکل الفاظ ہیں یہ ہم کل کریں گے انشاءاللہ اور اس کے کوسچن آنسرز بھی ہیں وہ بھی ہم کل کریں گے. مجھے امید ہے آپ کو یہ سٹوری جو ہے یہ کہانی جو ہے اچھی لگی ہوگی اور آپ کے سمجھ میں بھی آئی ہوگی. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.